बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं जावेद बागेट और आप देख रहे हैं प्रोग्राम तफ्तीश। नाजरीन, तफ्तीश प्रोग्राम में मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि हाउसिंग प्रोजेक्ट के हवाले से जो चीज़ें हैं वो आपके सामने लाऊं, और कौन सी हाउसिंग सोसाइटी जो है आवाम को लूट रही है और जेली है, और कौन सी हाउसिंग प्रोजेक्ट जो है वो कानूनी है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो यहाँ वफाकी दारुल-हुकूमत में जेली हाउसिंग प्रोजेक्ट की भरमार है। ना सिर्फ इस्लामाबाद में बल्कि आसपास के जितने इलाके हैं वहाँ पे जितनी भी सोसाइटी काम कर रही हैं उनमें से ज़्यादातर ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं हाउसिंग जो कि गैर कानूनी और जाली हैं, लेकिन वो दिन रात आवाम को लूटने में लगे हुए हैं। अगर मैं बात करूं यहाँ पे एक बहुत ही बड़ी शख्सियत की जो हाउसिंग प्रोजेक्ट के हवाले से एक बड़ा नाम है, तो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये जनाब चौधरी मजीद साहब हैं। आप इनको पहचानते भी होंगे। इन्होंने वफाकी दारुल-हुकूमत में एक मल्टी प्रोफेशनल कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी के नाम से काम का आगाज़ किया और उसके बाद इन्होंने मुतअद्दिद प्रोजेक्ट किए। अब जिस पे मैं बात करना चाह रहा हूँ, जो मेरा मुद्दा है, वो है फैसल टाउन फेज़ 2। चौधरी मजीद साहब ने फैसल टाउन फेज़ 2 की फाइल्स जो हैं वो लम्हे में फ़रोख्त कर दी और डीलरों ने भरपूर उस पर एतमाद करते हुए उनको ख़रीदा और बेचने का एक सिलसिला शुरू हो गया। अब उन्होंने कमर्शियल का भी एक नक्शा बना के उसको भी फ़रोख्त करना शुरू कर दिया। नाज़रीन, यहाँ मैं बात ये करना चाह रहा हूँ कि अगर चौधरी मजीद साहब एक जेली प्रोजेक्ट को, जिसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है, जिसके हवाले से मैंने भी काफ़ी कोशिश की जांच पड़ताल करने की और ये बात ढूंढने की कि ये प्रोजेक्ट जो है फैसल टाउन फेज़ 2, ये इतने धड़ल्ले से ये अगर कर रहे हैं तो इनकी यकीनन कोई ना कोई कानूनी हैसियत होगी। आमतौर पे अगर देखें तो कोई भी हाउसिंग सोसाइटी वाला कोई काम करता है, अगर उसके पीछे कुछ नहीं है तो इदारे जो हैं उनको काम नहीं करने देते, फौरी तौर पे बंद कर देते हैं, सील कर देते हैं। और जो वो ज़मीन उन्होंने ख़रीदी होती है, अगर थोड़ी बहुत उनके पास हो भी, यहाँ तो मोस्टली ये होता है कि ज़मीन होती ही नहीं, अगर किसी के पास थोड़ी बहुत हो भी तो उसके खसरे बला कर दिए जाते हैं, मुतल्लिका इदारे उस पर कार्रवाई करते हैं। लेकिन यहाँ अफसोसनाक बात यह है कि बाकी प्लाट भी बिक गए, काम भी धड़ाधड़ जारी है, कमर्शियल का भी एक सिलसिला शुरू हो गया, लेकिन कोई कानूनी हैसियत नहीं है। और इस सोसाइटी के भी मुतअद्दिद खसरे बला किए गए, वो किस तरह खुले इंशाल्लाह उसके बारे में मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। लेकिन असल हकीकत यह है कि अगर ऐसे बड़े मगरमच्छों को आप अगर इजाज़त देते हैं कि आप गैर कानूनी और जेली प्रोजेक्ट को लॉन्च करें और आवाम से पैसा इकट्ठा करें, तो बाकी जो लोग हैं उन्होंने क्या कसूर किया हुआ है, उनको भी फिर परमिशन देनी चाहिए। ये जो ढोंग एक बना हुआ है कि आपके पास NOC होना चाहिए, आपके पास LOP होना चाहिए, बगैर मंजूरी के कोई ऐसा प्रोजेक्ट नहीं हो सकता। जिस तरह के गवर्नमेंट ने कहा है कि ज़री जहाँ पे ज़मीन है, ज़री काश्त जहाँ पे होती है, जो काश्तकारी के लिए ज़मीन है उस पर हाउसिंग प्रोजेक्ट नहीं बन सकते, या उन पे हाउसिंग प्रोजेक्ट बनाना एक जुर्म है। अगर इन लोगों के लिए वो सब कुछ जायज़ है तो बाकी के लिए क्यों नहीं है? ये एक सवालिया निशान है इदारों के लिए भी और ऐसे जो इदारे काम कर रहे हैं उनके लिए भी, कि अगर बड़े मगरमच्छों को नहीं पकड़ते तो छोटे चीज़ों को या छोटे मामलात को क्यों ब्रेक लगाते हैं। तो ये थी चौधरी मजीद साहब के हवाले से बात। अगर मैं मज़ीद इस पर बात करूँ तो बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ हैं, बहुत सारी ऐसी बातें हैं इनके जो बैकग्राउंड में हैं, जो मल्टी प्रोफेशनल जहाँ से आगाज़ हुआ, मल्टी हिल्स के हवाले से या बाकी चीज़ों के हवाले से बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिस पे बात की जा सकती है। लेकिन मैं मुख्तसरन अभी आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि फैसल टाउन फेज़ 2 एक गैर कानूनी प्रोजेक्ट है। इसके हवाले से मुतल्लिका इदारों ने नोटिस भी इनको जारी किए, इनके खसरे भी बला किए, लेकिन उसके बावजूद इनका काम धड़ल्ले से जारी है। इसकी क्या वजह है वो मैं आपको बताता हूँ। ये आप स्क्रीन पे देख रहे हैं फतेह जंग, बल्कि अगर आप कहें कि ये पूरे ज़िला अटक का मालिक है, एक नायब तहसीलदार साहब हैं, शफकत इनका नाम है, और इजाफी चार्ज तहसीलदार का इनके पास है। ये इस वक्त करता धरता है पूरे अटक के, जहाँ चाहे कार्रवाई करें, जहाँ चाहे ना कार्रवाई करें, जिसको मर्जी है छूट दें, जिसको मर्जी है कार्रवाई करें, जिसके खिलाफ मर्जी है ऑपरेशन कर दें। हालांकि महकमा माल का जो काम है वो आप भी बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं और मैं भी समझता हूँ। और ये शफकत साहब नायब तहसीलदार हैं। नायब तहसीलदार आपको पता है कि 14 ग्रेड का होता है, 14 स्केल का होता है, तो उसके क्या इख्तियारात होते हैं और उसका क्या काम होता है वो आप भी अच्छी तरह से जानते हैं। लेकिन इस वक्त
اگر آپ کہیں کہ پورے ضلع میں نظام جو چلا رہے ہیں تو یہ جناب شفقت صاحب چلا رہے ہیں. میں نے بڑی کوشش کی ان سے رابطہ کرنے کی، کیونکہ جب میں نے اس خبر پہ یا اس کے علاوہ اور بھی ایسی سوسائٹیز ہیں جن کا میں انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ذکر کروں گا، ان کے ساتھ بھی شفقت صاحب کا نام جڑا ہوا تھا، تو میں نے کوشش کی ان سے رابطہ کرنے کی تاکہ ان کے حوالے سے ان کا پوائنٹ آف ویو جانا جا سکے. تو میرا ان سے رابطہ نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے ابھی بھی میں ان کا پوائنٹ آف ویو جو ہے آپ کے سامنے نہیں رکھ پا رہا ہوں. تو میں بذریعہ پروگرام یہ ریکویسٹ ضرور کروں گا شفقت صاحب سے کہ اگر آپ کا کوئی اس حوالے سے پوائنٹ آف ویو ہے یا آپ کو اس حوالے سے پوائنٹ آف ویو دینا چاہتے ہیں تو میرا چینل، میرا اخبار آپ کے لیے حاضر ہے. آپ اپنی تحریری طور پہ کوئی چیز بھیجیں یا آڈیو نوٹ مجھے کر دیں تو میں انشاءاللہ اس کو بھی اپنے پروگرام میں شامل کروں گا. پچھلے دنوں شفقت صاحب نے ایک آپریشن کیا غیر قانونی ہاؤسنگ پروجیکٹ کے حوالے سے، تو اس پہ تو بڑا نام کمایا انہوں نے. حالانکہ یہ ہاؤسنگ پروجیکٹ کے حوالے سے آپریشنز، یہ باقی ساری چیزیں ان کے ڈومین میں نہیں آتی ہیں. لیکن اگر میں یہ کہوں کہ یہ سارا کچھ ملی بھگت کے ذریعے ہو رہا ہے تو ان کو سامنے رکھا گیا، اور باقی پیچھے کون سی ٹیم کام کر رہی ہے یا دیگر جو انتظامیہ ہے وہ ان کے ساتھ مکمل طور پہ ملی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے یہ ساری چیزوں کو مانیٹر کر رہے ہیں اور سارا کچھ کر رہے ہیں. جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا کہ اگر آپ کہیں کہ اس وقت ضلع اٹک شفقت صاحب چلا رہے ہیں تو بجا نہیں ہوگا، میرے خیال میں درست ہوگا. تو ان کے علاوہ یہ دیکھیے، یہ ہیں جناب اسسٹنٹ کمشنر فتح جنگ. ان سے میری بات ہوئی، میں نے کوشش کی کہ ان کا موقف جانوں. ان کے موبائل نمبر میں نے ان کے آفس سے لیا اور اس پہ میں نے میسج کیا، اپنا تعارف بھیجا. تو موصوفہ اتنی سیکھ پا ہو گئی کہ آپ نے میرے پرسنل نمبر پہ میسج کیوں کیا؟ اگر آپ پرسنل نمبر لے کے آفس میں بیٹھی ہوں گی تو یقیناً میں پرسنل نمبر پہ بات کروں گا. اگر آپ کا پرسنل نمبر تھا یہ تو پھر آفس میں استعمال نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن میں نے کوشش کی ان کے لائن نمبر پہ بھی بات کرنے کی، لیکن ان سے بات نہیں ہو سکی. لیکن انہوں نے مختصراً مجھے یہ کہا کہ آپ ایسا کریں کہ آپ میرے دوسرے نمبر پہ فون کریں تو میں آپ کو موقف دوں گا. اس پہ میں نے بے حد مرتبہ کوشش کی لیکن ان سے رابطہ نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے ان کا بھی موقف ابھی آپ کے سامنے نہیں رکھا جا سکتا. لیکن میں یہ ضرور بات کہہ سکتا ہوں کہ اسسٹنٹ کمشنر صاحبہ، آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی ڈومین کیا ہے. آپ کہتی ہیں کہ میں غیر قانونی ہاؤسنگ پروجیکٹ کے حوالے سے بڑی کارروائیاں کر رہی ہوں، اور میں نے بہت سارے ایسے پروجیکٹ ہیں جن کے خلاف کارروائی کی ہے، اور اپنا کام میں بالکل بڑی ایمانداری اور دیانتداری سے کرتی ہوں. تو مجھے صرف اتنا بتا دیجئے گا کہ یہ جو ہاؤسنگ پروجیکٹس ہیں ان پہ اگر آپ کام کر رہی ہیں تو شفقت صاحب کیا کر رہے ہیں؟ میں نے متعدد اخبارات میں شفقت صاحب کی خبریں بھی دیکھی ہیں کہ وہ کارروائی وہ کرتے ہیں، آپ کوئی اس حوالے سے کارروائی نہیں کر رہی. اور مجھے یہ بھی بتا دیجئے گا کہ اگر کوئی کسی زمین کے خسرے بلاک کیے جاتے ہیں تو اس کا ایک باقاعدہ طور پہ پروسیجر ہوتا ہے. وہ ڈپٹی کمشنر ہی اس کو بلاک کرتا ہے اور وہی اس کو اوپن کرنے کا اختیار رکھتا ہے. اگر آپ کو پتہ ہو تو آپ کے نوٹس میں یقیناً ہوگا کہ متعدد ایسی سوسائٹیز ہیں جن کے بلاک خسرے جو ہے شفقت صاحب نے کھولے ہیں، اور اپنے سائنوں سے کھولے ہیں اور اپنے اختیارات سے کھولے ہیں. کیا ان کا یہ اختیار ہے کہ وہ جو بلاک خسرے ہیں ان کو کھول کے اور اس پہ کام کا آغاز کروا دیں، جو کہ غیر قانونی پروجیکٹ بھی ہیں جن کی کوئی قانونی حیثیت بھی نہیں ہے؟ تو ایسا کیا ممکن ہو سکتا ہے؟ تو ناظرین، اس کے علاوہ بہت ساری اور بھی ایسی چیزیں ہیں جو فیصل ٹاؤن فیز 2 سے متعلق ہیں. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں وہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. پولیس کیا کر رہی ہے، متعلقہ تھانہ کس طرح سے بکا ہوا ہے، متعلقہ تھانے میں اپلیکیشنز جاتی ہیں یا کسی ادارے کی طرف سے کوئی لیٹر جاتا ہے تو اس کو کس طرح سے دبا دیا جاتا ہے. انشاءاللہ اس حوالے سے خاص کر کے اگلے پروگرام میں آپ کے سامنے چیزیں رکھوں گا. اس وقت تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.